अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है मिसेस तस्नीम। आज की हमारी रिएक्शन वीडियो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की टॉपिक जन्नत में ज़िंदगी कैसे गुजरेगी। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। पुरस्कून वीडियो, दिल को सुकून देने वाली वीडियो। आइए चलते हैं वीडियो की जानिब। Let's go. वलहुम फीहा अज़वाजुम मुतहहरा, और वहां पे होंगी उनके लिए पाकीज़ा बीवियां, कि उनके लिए बागात हैं जिनके नीचे नहरें बहती होंगी। व उतूबिही मुतशाबिहा, हालांकि वो उनको उससे मिलता जुलता फ्रूट दिया जा रहा होगा। अब साइमल्टेनियस कंट्रास्ट भी आ रहा है जी। व बश्शिरिल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात, और ए नबी इस्लाम आप खुशखबरी दे दीजिए उन लोगों को कि जो बात मान लेते हैं, यानी ईमान ले आते हैं और नेक आमाल इख्तियार कर लेते हैं। अन्ना लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार, कि उनके लिए बागात हैं जिनके नीचे नहरें बहती होंगी। कुल्लमा रुज़िक़ू, जब कभी भी उन्हें रिस्क दिया जाएगा उस जन्नत में, मिनहा, उन बागों में से, मिन समरतिर रिज़्क़ा, कोई फल रिज़्क़ की शक्ल में उनको जब पेश किया जाएगा, अहले जन्नत को जन्नत में जब कोई फ्रूट दिया जाएगा, क़ालू हाज़ल्लज़ी रुज़िक़ना मिन क़ब्ल, वो कहेंगे ये तो वही है जो हमें इससे पहले दुनिया में भी दिया जाता था। व उतूबिही मुतशाबिहा, हालांकि वो उनको उससे मिलता जुलता फ्रूट दिया जा रहा होगा, एग्जैक्ट नहीं होगा। मिलता जुलता इसलिए दिया जाएगा कि इंसान की एक नेचर है। दुनिया में भी आप देख लें, आप किसी दस्तरखान पे बैठे हो तो सबसे पहले उस चीज को हाथ डालते हैं जिसके साथ आप मानूस हो। आप किसी वलीमे पे भी जाते हैं तो आपके सामने कोई ऐसी अजीबो गरीब डिश आ जाए तो आप उसके रिस्क नहीं लेते खाने का, कि पता नहीं क्या जायका हो, उल्टा प्लेट भर के बैठ जाऊं और इस दौरान जो मैंने खाना था वो खत्म ही हो जाए। ये भी चांस होता है ना। तो इंसान मानूस उस चीज के साथ था जो पहले उसने उसको एक्सपीरियंस किया हो। ये अल्लाह ताला ने इंसान की नेचर रखी है। तो जन्नत में भी इब्तदाई मेहमान नवाजी के तौर पे जन्नतियों को वो रिस्क दिया जाएगा जो दुनिया में वो एक्सपीरियंस कर चुके हैं। आम, केला, अनार, सेब, जो हमारे एक्सपीरियंस में। अब देखने में तो वो फ्रूट देखने में तो वैसे ही होगा, तो वो खाने से पहले ही बात करेंगे कि तो ये वही चीज है, ऐसे भी आके वही कुछ, लेकिन नजर आएगा कि उनके उसकी तरह का होगा लेकिन वैसा नहीं होगा। अब अनवर अटोर का जायका और एक देसी आम का जायका बराबर हो सकता है? देखने में तो दोनों एक जितने होते हैं, शक्ल सूरत भी मिलती जुलती होती है, लेकिन जमीन आसमान का फर्क है टेस्ट में। इसी तरीके से चौसे का टेस्ट हो या किसी दूसरे आम का, वो बराबर नहीं हो सकता। तो ये तो दुनिया में अल्लाह ने इतना फर्क रखा हुआ है, तो आखिरत में जो आम दिया जाएगा वो दुनिया वाला आम नहीं होगा। हाँ, शक्ल सूरत में जरूर मिलता जुलता होगा, लेकिन उस आम की तो क्या बात है। अल्लाह ताला जन्नत में हमें अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पड़ोस नसीब फरमाए, आमीन। वलहुम फीहा अज़वाजुम मुतहहरा, और वहां पे होंगी उनके लिए पाकीज़ा बीवियां। पाकीज़ा बीवियां दुनिया की बीवियां भी और जन्नती हूरें भी, वो आगे चल के जिक्र आ जाएगा इस हवाले से। अच्छा, जन्नत में जितनी भी नेमतें हैं ना, उनमें जो यानी डोमिनेट नेमतें हैं, उनका कुछ ना कुछ हिस्सा अल्लाह ने दुनिया में इस हवाले से रखा है कि इंसान उस नेमत को एक्सपीरियंस कर सके। लेकिन उस जमीन आसमान का फर्क है, लेकिन किसी दर्जे में एक्सपीरियंस करवाया गया, और एक्सपीरियंस करवाया गया है तो तभी उन चीजों में अट्रैक्शन है। अगर अट्रैक्शन नहीं होगी तो उसके लिए तगोदो कौन करेगा। अच्छा, इससे यह भी बात पता चली कि जन्नत का लालच भी अल्लाह ताला खुद दे रहा है। लिहाजा ये जो डॉक्ट्रिन मशहूर की गई है कि हमें दोज़ख के डर की वजह से या जन्नत की लालच में इबादत नहीं करनी चाहिए, अल्लाह के लिए करनी चाहिए, तो ये बिल्कुल जाली डॉक्ट्रिन है। इसको मौला अली अलैहिस्सलाम की तरफ लोगों ने मंसूब कर दिया है कि वो कहते थे मैं तो अल्लाह की इबादत सिर्फ अल्लाह के लिए करता हूँ, जन्नत की जो है वो तलब में या दोज़ख के डर की वजह से नहीं करता। इसके ऊपर भी मेरा एक क्लिप रिकॉर्डेड मौजूद है कि ये डॉक्ट्रिन सूफिया ने पेश की है, ये कुरान की डॉक्ट्रिन नहीं है। क्योंकि जन्नत का जो लालच है, इसके पीछे लगना अल्लाह ही की तो इताअत है। ये जन्नत का लालच शैतान ने दिया या अल्लाह ने? तो अगर आप जन्नत को नेगेट करते हैं, जन्नत का मजाक उड़ाते हैं,
یا دوزخ کو ہلکا جانتے ہیں تو آپ یہ جنت یا دوزخ کو بے عزت نہیں کر رہے ہوں گے، بلکہ آپ اللہ تعالیٰ کے خلاف بغاوت کا علم بلند کر رہے ہوں گے۔ یہ تو اس نے رکھی نہیں نا چیزیں، یہ ساری لالچیں وہی دیتا ہے نا۔ یہ وہ لالچ نہیں ہے جو بری بلا ہو، یہ وہ لالچ ہے جس کے لیے انسان کو کوشش کرنی چاہیے۔ قرآن پاک میں درجنوں آیات ہیں، آگے چلیں گے تو یعنی اللہ فرماتا ہے کہ کوشش کرنے والوں کو ایسی جنت کے لیے کوشش کرنی چاہیے، خود اللہ تعالیٰ اس کی طرف۔ تو اسی طریقے سے یعنی جو ایک اللہ تعالیٰ نے سیکس کا جذبہ رکھا ہے انسان کے اندر، اس کا ایکسپیرینس دنیا میں کسی فارم میں کروایا، تبھی جنت کی حوروں کا لالچ دیا جا سکتا ہے۔ اور اسی طریقے سے جو فروٹ ہے اس کا ذائقہ دنیا میں رکھا ہے، جبھی جنت کی فروٹ کا آپ کو لالچ دیا جا سکتا ہے۔ باقی تو بخاری مسلم میں حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جنت میں وہ نعمتیں تیار کر رکھی ہیں جو نہ کسی آنکھ نے دیکھی، نہ کسی کان نے سنی، نہ کبھی کسی کے دل پہ بھی اس کا گمان گزرا۔ وہ تو ان امیجنیبل ہے۔ یہ صرف متشابہات ہیں، چیزیں ملتی جلتی چیزیں دنیا میں، صرف بات سمجھانے کے لیے۔ اور دنیا کی نعمتیں تو فنا ہونے والی ہیں، لیکن ان نعمتوں کے ساتھ آ رہا ہے وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ، وہ رہیں گے ہمیشہ ہمیش اس کے اندر، نہ ختم ہونے والی نعمتیں۔ اچھا دنیا میں کوئی بڑے سے بڑی بھی نعمت ہے نا، وہ اچھی انسان کو لگتی ہے، لیکن جیسے ہی اس کے چھوٹ جانے کا خیال آتا ہے تو دل کے اوپر غم کا غلبہ ہو جاتا ہے، اور جنت میں غم نہیں ہے، اس لیے جنت میں ہمیشہ کی نعمت ہے۔ بخاری اور مسلم کی حدیث ہے کہ میدان محشر میں لا کے مینڈے کی شکل میں موت کو قتل کیا جائے گا، اور جب بلایا جائے گا تو باقاعدہ ایک یعنی ندا کی جائے گی، جہنمی جو ہے جہنم کے کنارے پہ آ جائیں گے، اس خوشی کی وجہ سے کہ شاید ہمارے نکلنے کے لیے کوئی اب سبب ہونے لگا ہے، اور جنتی جنت کے کنارے پہ آئیں گے اس ڈر کے ساتھ کہ ہمیں کہیں جنت سے نہ نکال دیا جائے۔ تو پھر اللہ تعالیٰ موت کو مینڈے کی شکل میں لا کے وہاں پہ ذبح کرے گا، اور پھر کہا جائے گا کہ جنتیوں کے لیے خوشخبری ہے کہ انہیں کبھی موت نہیں آئے گی، اور دوسری طرف جہنمیوں کے لیے ہمیشہ کا غم ہے کہ ان کو بھی موت نہیں آئے گی۔ قرآن میں آتا ہے سورہ فرقان میں، آج ایک موت نہیں کئی موتیں مانگو، موت نہیں تمہیں آئے گی، ہزاروں موتیں مانگو، موت نہیں آنے کی، کیونکہ موت آ جائے تو پھر تکلیف ختم ہو جائے، لیکن وہاں پہ موت نہیں آئے گی۔ اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، آمین۔ آمین ثم آمین۔ جی کیسی لگی آپ کو ہماری آج کی ویڈیو؟ کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری نیکی کی دعوت کو اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول فرمائے، اور ہمیں سن کر سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مزید ہماری ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک کرے، شیئر کرے، سبسکرائب کرے، اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کرے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اوکے، اللہ حافظ۔